Praise the Lord, मैं पास्टर साइमन कामरन को चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर TOG TV आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड TOG TV हैं, उनको खुदा गुज़िश्ता 43 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेलिब्रिटीज की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप TOG TV को सब्सक्राइब कर उसके जरिए टीचिंग, वर्शिप और सरमन्स के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी मसीह के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाला से ये 154 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी और आज की टीचिंग होगी क्राइस्ट हेड, मसीह का सर। आज की टीचिंग के हवाले से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट हेड यानी मसीह के सर के बारे में क्या मुकाशफा है और मसीह के सर पर कांटों का ताज और मसा का ताज और इज्जत और जलाल का ताज और सर सफेद के बारे में भी बताएं और जब दूसरी आमद में आएगा और बहुत से ताज होंगे इसके बारे में भी बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा इल्म मसीह में मसीह कलीसिया का सर है, इस असलाह के बारे में तालीम दें और कलीसिया मसीह जो सर है के साथ अपने आप को कैसे दिखाए। नाज़रीन, अब हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालात के जवाबात का आगाज होगा। नाज़रीन, आपने रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल करेंगे। थैंक यू पास्टर साइमन। बिलीवर्स पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे, उसके बाद आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। मत्ती की इंजील 27वां बाब 27वीं आयत से 31वीं आयत तक। इस पर हाकिम के सिपाहियों ने यीशु को किला में ले जाकर सारी पलटन उसके गिर्द जमा की और उसके कपड़े उतार कर उसे क्रिमजी चोगा पहनाया और कांटों का ताज बनाकर उसके सर पर रखा और एक सरकंडा उसके दाहिने हाथ में दिया और उसके आगे घुटने टेक कर उसे ठट्ठों में उड़ाने लगे कि ऐ यहूदियों के बादशाह आदाब, और उस पर थूका और वही सरकंडा लेकर उसके सर पर मारने लगे और जब उसका ठट्ठा कर चुके तो चोगा को उस पर से उतार कर फिर उसी के कपड़े उसे पहनाए और मसलूब करने को ले गए। ज़बूर 22 6 और 7वीं आयत। पर मैं तो कीड़ा हूं, इंसान नहीं, आदमियों में अंगुश्त जमा हूं और लोगों में हकीर। वो सब जो मुझे देखते हैं मेरा मज़ाक़ा उड़ाते हैं, वो मुंह चढ़ाते हैं, वो सर हला हला कर कहते हैं। 8वीं आयत। अपने को खुदावंद के सुपुर्द कर दे, वही उसे छुड़ाए, जबकि वो उससे खुश है तो ही उसे छुड़ाए। 4 बाब 15वीं आयत। बल्कि मोहब्बत के साथ सच्चाई पर कायम रहकर और उसके साथ जो सर है यानी मसीह के साथ व्यवस्था होकर हर एक तरह से बढ़ते जाएं, जिससे सारा बदन हर एक जोड़ की मदद से व्यवस्था होकर और गठ कर उस तस्वीर के मुआफिक जो बकदर हर हिस्सा होती है अपने आप को बढ़ाता है ताकि मोहब्बत में अपनी तरक्की करता जाए। इब्रानियों 2 बाब 7वीं आयत। तूने उसे फरिश्तों से कुछ ही कम किया, तूने उस पर जलाल और इज्जत का ताज रखा और अपने हाथों के कामों पर उसे इख्तियार बख्शा। आमीन। पास्टर साइमन, बिलीवर्स क्रिस्टोलॉजी के हवाला से ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्टर ऑफ क्राइस्ट के हवाला से एंटोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की डिविनिटी और ह्यूमैनिटी को देख रहे हैं और फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की मिनिस्ट्री, क्राइस्ट का तजस्सुम, मरना, दफन होना, जी उठना, बाप के दाहिने हाथ बैठा है, सेकंड कमिंग में आने वाला है, 1000 साल बादशाही और अब्दियत की बाबत लर्न कर रहे हैं। और आज की टीचिंग क्राइस्ट हेड, मसीह का सर। और जैसा कि पिक्स पास्टर साइमन, बिलीवर्स क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की डिविनिटी और ह्यूमैनिटी में जो
क्राइस्ट के हेड के हवाला से आज तालीम दी जाएगी। और जब हम ये जानते हैं कि क्राइस्ट डिविनिटी रखता हुआ ह्यूमैनिटी के अंदर इसलिए आया ताकि तजस्सुम में आकर दुनिया के लिए अपनी जान सलीब पर कुर्बान करे, और जब हम क्राइस्ट के बॉडी के मुख्तलिफ पार्ट्स को देख रहे हैं जो प्रोफेसी की राह से हमें पहले ही से आगाह किया गया है, ताकि उनको क्राइस्ट की सलीब और उसकी जिंदगी के अंदर सेकंड कमिंग में, यानी हर एक जहां जहां प्रोफेसीज हमें पूरी होती दिखती हैं उसका बयान करें। और क्राइस्ट हेड के हवाला से जब हम क्राइस्ट के सर के हवाला से देखते हैं तो हमारे पास डिविनिटी के अंदर क्राइस्ट के हेड की बाबत तालीम पाई जाती है, और फिर ह्यूमैनिटी के अंदर क्राइस्ट के हेड के हवाला से जो तालीम है उससे हम बखूबी वाकिफ हों। जब हम ह्यूमैनिटी के अंदर देखते हैं तो क्राइस्ट ने सलीब पर अपनी जान कुर्बान की, पर उससे पेशतर क्राइस्ट के सर पर कांटों का ताज पहनाया गया। तो इसके ऊपर जो तालीम दी जाएगी, मगर इसके साथ ही डिविनिटी के अंदर क्राइस्ट के हेड की बाबत और क्राइस्ट के हेड के ऊपर क्राउन का होना, इसके ऊपर भी वजाहत की जाएगी। यानी क्राइस्ट के हेड की बाबत डिविनिटी के अंदर या ह्यूमैनिटी के अंदर जो वाकयात बाइबल मुकद्दस के अंदर हमें मिलते हैं, हमें बखूबी उसके हवाला से मालूम होना चाहिए। जब हम हेड की बात करते हैं तो हर हेड के ऊपर हेयर होते हैं, बाल होते हैं, और फिर बालों के हवाला से भी कल्चर के अंदर हेड का क्या ताल्लुक होता था। तो एक यहूदी कल्चर के अंदर जब हम सर की बात करते हैं, हेड की बात करते हैं, और क्राइस्ट डिविनिटी रखता हुआ ह्यूमैनिटी के अंदर आया है, तो कल्चर का उसके हेड के हवाला से क्या ताल्लुक हमें मिलता। जब कल्चर के अंदर हम यहूदी कल्चर में देखते हैं तो वो सर को एनॉइंट करते थे, यानी सर के ऊपर शादमानी का तेल उस वक्त लगाते थे जब कोई बड़े रैंक वाला शख्स होता। और फिर कल्चर के अंदर हम मजहबी तौर पर यहूदियों के बीच देखते हैं कि वो हेड के ऊपर मेल जो होता था, मर्द जो होता था, वो चादर ओढ़ता ताकि खुदा के हजूर इबादत कर सके। तो कल्चर के हवाला से भी और मजहबी तौर पर भी हेड का जो माफूम हमें किस तरह यूज होता, फिर हम डिविनिटी के अंदर क्राइस्ट के हेड को देखेंगे, और फिर ह्यूमैनिटी के अंदर और कल्चर के तौर पर भी, और क्या हेड के तौर पर क्राइस्ट के सर के ऊपर कांटों का ताज और क्राइस्ट के हेड के ऊपर सोने का ताज मिलता है, इसकी बाबत भी। तो मुख्तलिफ जो क्राउन है, और जैसा कि हमें बाइबल मुकद्दस के अंदर मुकाशा 19वें बाब में मिलता है कि क्राइस्ट जब आएगा तो उसके सर पर बहुत से ताज होंगे। तो क्राइस्ट का हेड जो है ये डिविनिटी के तौर पर और ह्यूमैनिटी के तौर पर क्या फंक्शन बाइबल मुकद्दस इसके हवाला से बताती है। ग्रीक वर्ड कैफील है जिसका मतलब हेड है, और जब हेड की बात की जाती है तो बॉडी का ये अपर पार्ट है जो सारी बॉडी को कंट्रोल करता है, सारी बॉडी के सेंसेस को ये ब्रेन जो है, हेड जो है, ये समझता है, जानता है। हेड का मतलब ये चीफ के तौर पर और रूलर के तौर पर ये माने सामने आते हैं। किसी भी चीज को अगर हम किसी को चीफ कहते हैं, रूलर कहते हैं, किंग कहते हैं, तो ये हेड के माने के अंदर आता है। तो सिंबल जो यूज के तौर पर ये अथॉरिटी के अंदर लिया जाएगा, और जब इसके ऊपर क्राउन दिया जाता है तो क्राउन के हवाला से स्टीफा वर्ड जो ग्रीक के अंदर आता है, और लैटिन वर्ड क्रोना जो आता है क्राउन के लिए। तब क्राउन रखा जाता है अगर सोने का, तो ये ऑनर के अंदर जाहिर करता है, किसी शख्स की अथॉरिटी को जाहिर किया जाता है। तो क्राउन अथॉरिटी को जाहिर करता है, और हेड के माने के अंदर उसको चीफ समझा जाता है, रूलर समझा जाता है, बड़ा समझा जाता है। जिस तरह बॉडी के तमाम पार्ट में हेड अपर जगह रखता है, तो इसी तरह हेड का इस्तेमाल जो लीडरशिप के अंदर, लीडर के अंदर, रूलर के अंदर, चीफ के तौर के ऊपर, किंग के तौर पर हमारे सामने आता है, मगर इसका मीनिंग अथॉरिटी में आता है जब उसके सर पे क्राउन रख दिया जाता है। तो हेड और क्राउन का ताल्लुक, और फिर जब हम बाइबल मुकद्दस के अंदर नबूवतें पढ़ते हैं तो नबूवतों की राह से क्राइस्ट के हेड की बाबत क्या बात की गई है। तो डिविनिटी के अंदर भी हमें क्राइस्ट के हेड का पता होना चाहिए बिलीवर्स, और ह्यूमैनिटी के अंदर भी क्राइस्ट के हेड का पता होना चाहिए।
جب ہم ڈیوینٹی کی بات کریں گے تو ازل سے خدا سلوس میں کرائسٹ خدا کا بیٹا سن آف گاڈ کلام خدا ہے، تو خدا روح ہے، تو وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ رولر ہے، کائنات کا مالک ہے اور ہیڈشپ رکھتا ہے، کلام خدا ہے، حکمت، معرفت، دانائی کے خزانے اس کے اندر ہے، سب چیزوں کا کریٹ کرنے والا ہے۔ تو ہم ڈیوینٹی کے اندر کلام کی بات کریں گے تو اس ہیڈ کے اندر جو وزڈم ہے، دانائی ہے، اور آج ہولی اسپرٹ کے ذریعے سے خدا کے اندر کی بات کرائسٹ کے ذریعے سے وہ ساری وزڈم ہم تک پہنچتی ہے۔ تو وہ ہستی کیا جس کے ہیڈ کے اندر وزڈم، نالج، انڈرسٹینڈنگ، تو وہ ایتھارٹی رکھتا ہے، وہ لیڈر ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ تو خدا کا بیٹا جب دنیا کے اندر اس کو بھیجا جاتا ہے، ہیومینٹی کے اندر، تو تجسم کے اندر آتا ہے کہ انسان کے طور پر وہ جنم لیتا ہے۔ تو جب ہم ہیومن بینگ کی بات کریں گے اور ایک ہیومن کے ہیڈ کو بات کریں گے تو اس میں بھی ہمیں بڑے برین والے شخص ملتے ہیں اور ایسے شخص بھی ملتے ہیں جو دنیا کے اندر کوئی لیڈرشپ نہیں بنا پاتے، اور جب ہم ہیڈ کو لیڈر کی حیثیت میں، رولر کی حیثیت میں، اتھارٹی کے معنی کے اندر اس کو جانتے ہیں کہ وہ بااختیار ہستی ہوتی ہے جس کے سر پہ کراؤن ہو، تو کرائسٹ کی ذات کے اندر ہمیں مختلف کراؤن ملتے ہیں۔ جب وہ اپنے ماں باپ کے گھر کے اندر تھا تو بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے وہ حکمت اور قد و قامت میں بڑھتا چلا گیا۔ تو آپ اندازہ کریں گے کرائسٹ کا برین، کرائسٹ کا مائنڈ کس قدر وزڈم کے اندر تھا، کس قدر خرد کے اندر تھا، اور جب منسٹری کرنے لگا تو معجزات کرنے لگا اور با اختیار طریقے سے خدا کے کلام کی باتیں لوگوں تک پہنچی۔ یہ لیڈرشپ کے اندر اور ایز اے کنگ، ایز اے ہیومن بینگ، وہ ایک سردار کے طور پر، ایک نبی کے طور پر، ایک بادشاہ کے طور پر، کاہن کے طور کے اوپر ہمارے سامنے ہمیں ملتا ہے بائبل مقدس کے اندر۔ اور جب کرائسٹ واٹر بیپٹزم لینے کے لیے آتا ہے تو کرائسٹ کے اوپر ہولی اسپرٹ نازل ہوتا ہے، آسمان سے یہ آواز آتی ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا جس سے میں خوش ہوں۔ اور جب ہم کرائسٹ کے ہولی اسپرٹ بیپٹزم کے حوالہ سے دیکھتے ہیں، اور یسایہ کی کتاب کے اندر لکھا ہے خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس نے مجھے مسح کیا، اور پھر زبور 45 کے اندر لکھا ہے کہ اس نے شادمانی کے تیل سے مجھے مسح کیا۔ تو شادمانی کا تیل یہ انوائنٹ کرتا تھا کلچر کے طور پر، یہ ٹرم ہمیں انوائنٹنگ میں پھر ملتی ہے۔ تو ہر یہودی کے اندر جو بڑے رینک کا شخص ہوتا، جو لیڈر ہوتا یا ربی ہوتا یا کوئی ہیڈ کے طور پر سامنے آتا، تو وہ ایتھارٹی رکھتا، اس کی خوشی کا اظہار اس کے سر کے اوپر تیل ڈال کر کیا جاتا۔ تو یہ تیل ڈالنا شادمانی کا تیل کہلاتا تھا کہ اس کا رینک کتنا بڑا ہے۔ اور مذہبی طور کے اوپر یہودی میل اپنے سر کے اوپر چادر لیتا تھا اور چادر اوڑھ کر وہ دعا کرتا تھا، اور بائبل مقدس کے اندر کرائسٹ سے بھی اپنے سر پہ چادر کو لیا۔ مگر نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر پالوس کہتا ہے کہ اب مرد جو ہے یہ بغیر سر ڈھانکے دعا کرے۔ تو عورت کے حوالہ سے لکھا ہے کہ مرد عورت کا سر ہے اور کرائسٹ مرد کا سر ہے اور خدا مسیح کا سر ہے۔ کرائسٹ جب اولڈ ٹیسٹمنٹ کے حوالہ سے جب میل یہودی لوگ دعا کرتے تھے، چادر اپنے سر پر اوڑھتے تھے، تو کرائسٹ چادر اوڑھ کر ہی دعا کرتا تھا۔ مگر کرائسٹ خدا کا بیٹا ہیومینٹی کے اندر تھا، انسان کے طور پر اس کو یہ چادر لینا تھا، مگر جب وہ خدا کا بیٹا ہے، مردوں میں سے جی اٹھا، تو اب ہمارا سر مسیح ہے، اس لیے ہم جلال کو ڈھانپ نہیں سکتے۔ مسیح کا سر خدا ہے، یعنی وہ اس جلال کو ڈھانپ نہیں سکتا۔ تو یہ بائبل مقدس کے اندر ہیڈ کے حوالہ سے پھر لکھا کہ مرد لمبے بال نہ رکھے، یہ اس کی بے حرمتی ہے، اور عورت البتہ لمبے بال رکھے جو اس کی زینت ہے، اسے پردہ کے لیے دیے گئے ہیں۔ تو ہیئر کا استعمال ہمیں اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر سمسون کے بالوں کے حوالہ سے بھی ملتا ہے، جو اس کے اندر اس کی انوائنٹنگ کے سبب سے قدرت تھی۔ اور جب کرائسٹ کے اوپر روح القدس نازل ہوتا ہے تو یہ سیون اسپرٹ انوائنٹنگ اس کے ہیڈ کے اوپر آتی ہے۔ اور جب ہم سیون اسپرٹ انوائنٹنگ کی بات کریں گے، اور مکاشفہ کی کتاب کے اندر لکھا کہ وہ برا جو ازل سے ذبح کیا ہوا برا، اس کے 7 ہارنز ہے، یعنی وہ قدرت رکھتا ہے۔ تو یہ ایسا ہیڈ ہے جس کے اوپر 7 ہارنز ہے۔ تو اس معنی کے اندر ہم ہیڈ کو دیکھ سکتے ہیں کہ روح القدس کا مسح اس کے اوپر تھا، اور پھر 7 آئیز
जो थी उस हेड के ऊपर थी। ये 7 स्पिरिट अनॉइंटिंग जो है खुदावंद का रूह, फिर मार्फत, हिकमत, खिरत का रूह, मसरत का रूह, कुदरत का रूह, खुदावंद के खौफ का रूह। तो ये सारे हेड के ऊपर 7 स्पिरिट अनॉइंटिंग है। और ओल्ड टेस्टमेंट में जिसको अनॉइंट किया जाता था पर 7 बिलीवर्स, उसको कहा जाता था कि मसा का ताज उसके सर के ऊपर है। तो क्राइस्ट के हेड के ऊपर हम देखते हैं कि ये अनॉइंटिंग क्राउन उसके हेड के ऊपर था और वो मिनिस्ट्री करता था, हिकमत खिरत की बातें करता था, मुअज्जात करता था, सारी दानाई से भरा हुआ था, कलाम खुदा था, तजस्सुम के अंदर, ह्यूमैनिटी के अंदर आया है और रूह कुदस उसके ऊपर था। और जब बर्रा 7 हॉर्न्स रखता है, उसका हेड लाइन की तरह भी है जो किंग के तौर पर जाहिर होता है, उसका हेड बैल के तौर पर भी हम बाइबल मुकद्दस के अंदर लेता है, यानी वो हमारा बोझ उठाने वाला है। उसका हेड ईगल के तौर पर भी लिया जाता है, यानी वो आसमान से आया खुदा का इकलौता बेटा है। और जब इंसान के तौर पर उसका हेड लेते हैं तो उसके ऊपर 7 स्पिरिट अनॉइंटिंग हमें मिलती है। और लोगों के बीच में यरूशलेम, यहूदिया, सामरिया, गलील, हर जगह पर क्राइस्ट ने आसमानी सारी तालीम का बयान किया, अथॉरिटी के साथ और मिरेकल के साथ, कुदरत के साथ मौजूद करने लगा। तो जब अपनी जान सलीब पर कुर्बान करने को जा रहा था तो उससे पहले उसके सर पे कांटों के ताज को हम देखते हैं। जब क्राइस्ट के सर पर वो कांटों का ताज रख रहे हैं तो ये कांटों का ताज उन्होंने क्यों रखा? क्राइस्ट बादशाह के तौर पर, रूलर के तौर पर, क्योंकि वो लीडर है, हेडशिप उसके अंदर है। जब यरूशलेम में क्राइस्ट बादशाह के तौर पर जाहिर हुआ तो लोगों ने कहा दाऊद की बादशाही आ रही है। और यहूदियों ने जो चार्ज क्राइस्ट में लगाया कि ये अपने आप को खुदा का बेटा कहता है, यहूदियों का बादशाह कहता है, वो तो हाँ खुदा का बेटा बादशाह था। और ज़करिया की किताब में लिखा है, देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है। तो वो तो बादशाह की हैसियत से आया, मगर यहां पर उसको बादशाह कबूल नहीं कर रहे। तो गोया यीशु मसीह को हेरोदेस के सामने पेश किया गया, पिलातुस के सामने पेश किया गया, हन्ना काइफा के सामने पेश किया गया, उसका ट्रायल होने लगा, उसके ऊपर फतवा लगाने लगे। और पिलातुस ने कोड़े लगवा कर उसको हैंड ओवर कर दिया मैजिस्ट्रेट के। और मरकज की इंजील 15 बाब के अंदर लिखा है, वो उसको हॉल में लेके जो प्रेटोरियम कहलाता है, तो प्रेटोरियम के अंदर मैजिस्ट्रेट तकरीबन 4500 से 6000 तक जो सोल्जर उसके साथ होते थे। और वो सारे सोल्जर वहां पर आए और उन्होंने मजाक उड़ाया क्राइस्ट का, क्राइस्ट को ठट्ठों में उड़ाने लगे कि ये अपने आप को बादशाह कहता है। वो तो है ही हेड, वो है ही रूलर, वो है ही किंग। क्योंकि जब हम क्राइस्ट के हेड की बात करेंगे, क्योंकि वो रूलर है इसलिए उन्होंने उसके हेड के ऊपर क्राउन ऑफ थॉर्न जो है उसके हेड के ऊपर रखा। गोया जब क्राउन रखा जाता है अगर सोने का तो ये ऑनर के अंदर जाहिर करता है। और जब उन्होंने कांटों का ताज उसके सिर पर रखा तो ये डिसऑनर करना है, उसको रुसवा करना है, उसको जलील करना है, जिसकी प्रोफेसी हमें ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर ज़बूर 22 के अंदर मिलती है कि मैं कीड़ा हूं, इंसान नहीं हूं, इंसानों में अंगुश्तनमा हकीर। उसका ठट्ठा उड़ाया गया, उसका मजाक उड़ाया गया। तो ठट्ठों में उड़ाया का जो ये वक्त टेरिटोरियम के अंदर जब लेकर आए तो पिलातुस ने मैजिस्ट्रेट के हैंड ओवर कर दिया। वहां पर उन्होंने उसके सर के ऊपर कांटों का ताज बनाकर रखा। ये 2 से 3 इंचेस बड़े बड़े कांटे ये यरूशलेम के उस इलाके में पाए जाते थे। और ये कांटे जो उसके सर पर रखे गए, इसका मतलब था कि उसको डिसऑनर किया गया, उसकी इंसल्ट की गई, उसको रुसवा किया गया, क्योंकि वो रूलर अपने आप को वो बादशाहों का बादशाह कहता। तो यहूदियों का बादशाह ये चार्ज लेकर उसको टॉन्ट की गई, उसका तमस्कर उड़ाया गया कि ये हकीर और मरदूद शख्स जो है ये कुछ भी अहमियत नहीं रखता। तो वो जो ज़बूर 22 के अंदर सब कुछ लिखा है कि वो सर हला कर उसको ठट्ठों में उड़ाते थे। तो ये प्रेटोरियम के अंदर का वाकया है और ये 22 ज़बूर के अंदर पहले ही से लिख दिया गया। और जब ये सारा तमस्कर उड़ाया जा रहा है तो जो जो चीजें वहां पर आई उस तमस्कर के अंदर, सबसे पहले उन्होंने किरमजी चोगा पहनाया और उसके दाहिने हाथ में एक सरकंडा दिया गया, यानी उसको ये मजाक के तौर के ऊपर, यानी गोया ये कहना चाहते थे कि ये नाम नहाद ये किंग है। और उसके सर के ऊपर घोड़े के क्राउन की
बजाय कांटों का ताज उसके ऊपर रख के उसको डिसऑनर कर रहे हैं, क्योंकि कांटों के अंदर कोई फल नहीं होता। जैसा कि हम कांटों का कोई भी प्लांट देखें तो उसके अंदर कोई फलदार चीज नहीं होती। और जब लीडर की बात करेंगे, ट्री की बात करेंगे, तो गोया अबीमेलेक की तरह जो काजियों के दौर के अंदर था उस तरह उसको डील करने लगे। जैसा कि वहां लिखा है काजियों की किताब के अंदर कि एक जमाना था कि दरख्त चले और दरख्तों ने अंजीर के दरख्त, जैतून के दरख्त के पास जाकर कहा तू हमारा बादशाह हो, तो वो कहने लगे कि हम तेरा बादशाह नहीं हो सकते क्योंकि हम फलदार हैं और अपना काम करते हैं। तो वो फिर अंगूर की बेल के पास और दूसरे दरख्तों के पास, फिर वो कांटों के ट्री के पास जाते हैं और कांटों से कहते हैं कि तू हम पर सल्तनत कर। तो वो कांटों वाला प्लांट कहता है ठीक है मैं तुम्हारा रूलर हूंगा। तो गोया यहां पर जो प्रेटोरियम के अंदर डील किया जा रहा है, गोया जैसे अबीमेलेक काजियों के दौर का किंग हो जो कि कांटोदार दरख्त है जिसकी जिंदगी के अंदर कोई रूल करने की हैसियत नहीं है। पर क्राइस्ट तो खुदा का बेटा, बादशाहों का बादशाह है और उसके सर के ऊपर कांटों का ताज पहनाया जा रहा है और उसको किरमजी चोगा पहनाया गया। उसके मुंह पर जो 6000 के करीब वहां सोल्जर थे उन्होंने थूका, उसका तमस्कर उड़ाया गया। उसके हाथों में सरकंडा देकर, गोया बादशाहों के हाथ में तो असा दिया जाता है, तो गोया ये सरकंडा देकर उसको ये बता रहे हैं कि इसकी कोई हैसियत नहीं है। और फिर उसको सैल्यूट करते थे, फिर झुकते थे, सजदा करते थे, अदाब करते थे, मजाक उड़ाते थे, ठट्ठा उड़ाते थे, सर हला हला कर उसे बादशाह कहते थे। और फिर क्रॉस के ऊपर तो फिर इंतहा कर दी, हर एक उसके ऊपर सर हला हला कर उसका मजाक उड़ाता था और ऊपर भी लिख दिया कि यहूदियों का बादशाह। तो यहां पर जब हम सर पे कांटों की बात करते हैं तो ये प्रोफेसी की राह से पहले ही वाकया ज़बूर 22 के अंदर आ गया कि वो सर हला लाकर उसका तमस्कर उड़ाते हैं। तो यूं उन्होंने चोगा पहनाकर, किरमजी चोगा पहनाकर और हाथ में सरकंडा देकर सर के ऊपर कांटों का ताज रख कर उसका मजाक उड़ाने लगे और फिर उसका किरमजी चोगा उतार कर फिर वो क्रॉस के लिए उसको ले जाते हैं। तो ये वाकया जो आता है कि ये क्यों आखिर उसके सर पर कांटों का ताज रख दिया। दुनिया में कोई ऐसा रूलर नहीं जिसके सर पे कांटों का ताज हो। ये सिर्फ खुदा का बेटा मसाया जो है ही बादशाहों का बादशाह, मगर वो खामोश उनके सामने इसलिए है कि वो कांटों का ताज पहनकर भी वो दुनिया को सरफराजी देना चाहता है, दुनिया को बरकत देना चाहता है, इसलिए वो खामोश रहा ताकि जो क्राउन ऑफ थॉर्न्स उसके सर के ऊपर है उसका मुकाशवा लोग आज जान सकें। और बाइबल मुकद्दस के अंदर जब हम आदम के हवाला से पढ़ते हैं, उसने गुनाह किया और गुनाह के वजह से खुदा ने उसको पनिशमेंट दी और पनिशमेंट में ये कहा कि जमीन तेरे सबब से लानती होगी और ऊंट कटारे उगाएगी। तो जमीन फिर अपना हासिल वो ना दे सकी जो पहले अदन के अंदर फ्रूटफुल था। तो गुनाह के सबब से जमीन के अंदर कांटे उगने लगे। तो ये झाड़ियां, कांटे गुर्बत को जाहिर करते हैं, ये कर्ज को जाहिर करते हैं, ये आदम की उस सारी खता को जाहिर करते हैं जिसकी वजह से नस्ल इंसानी दुनिया के अंदर काल के अंदर है, कहत के अंदर है, गुर्बत के अंदर है, अफलास के अंदर है, सफरिंग के अंदर है। तो ये कांटे जमीन से जो उगे हैं, तो गोया जब क्राइस्ट के सर के ऊपर है तो गोया क्राइस्ट ने वो सारे कांटे जो आदम के सबब से नस्ल इंसानी के अंदर आगे थे सब उठा लिए। और इसकी खूबसूरत डेफिनेशन हमें फिर ग्रंथियों के अंदर जाकर मिलती है। पौलुस रसूल को इब्लीस का कासिद आकर कांटे चुभोता है। तो ये कांटे चुभोना जो है ये सफरिंग की अलामत है, ये कांटे चुभोना दुखों की बात है। जब पौलुस पे दुआ करता है कि ये कांटे मुझे इब्लीस ना चुभोए, ये तो इजराइल को कर्ज दिया गया था और इजराइल को कहा गया चूंकि यशुआ ने पैलेस्टाइन और उस एरिया के लोगों को छोड़ दिया था तो खुदा ने कहा यही अब तुम्हारे पहलू में कांटे होंगे, यानी तुम्हें दुख देंगे। और आज तक ये इजरायली दुख उठा रहे हैं। तो कांटों का जो हम रूहानी मानी लेते हैं ये पॉवर्टी के अंदर आता है, गुर्बत के अंदर आता है, सफरिंग के अंदर आता है, एंजाइटी के अंदर आता है, वरीज के अंदर आता है। तो ये कांटे सारे जब हम मसीह के सर के ऊपर देखते हैं तो गुड न्यूज हमारे पास है कि ये हेड, ये अनाउंसमेंट हो रही है, ये हेड का कांटों का उठाना ये बता रहा है कि यीशु मसीह ने हमारी एंजाइटी, हमारी वरीज, हमारी फिक्रें,
हमारे गम, ये सब कुछ अपने साथ पर ले लिए हैं। और जब 2-3 इंच लंबे जो कांटों वाला ताज उसके सर के अंदर धंसा, तो आप सोचे कि किस कदर उसकी ब्रेन की इंजरी और सारे जो उसका नर्वस सिस्टम था, उस ब्रेन का किस कदर इंजरी हुआ और किस तरह की प्रॉब्लम वकूअ के अंदर आई होंगी। तो ये सारे तकलीफ यीशु मसीह ने मेरे आपके लिए, ताकि उसका ये जो तमस्कर उड़ाया गया है, वो जो हकीर मरदूद, वो तो बादशाहों का बादशाह है, मगर जो क्राउन ऑफ थॉर्न्स उसके ऊपर है, वो दुनिया के सामने ये है, ये कुछ भी नहीं है। पर उन कांटों के अंदर भी उसकी ग्रेस हमें मिली है, यानी हमारी तकलीफें, दुख, बीमारियां, सफरिंग, एंजाइटी, गुर्बत, सारा ही मसीह ले गया है। और अगर मसीह चाहता कांटों के ताज को और सारी उनकी 6000 जो सोल्जर उसका ठट्ठा उड़ा रहे थे, एक सेकंड में उनको एंजल बुलाकर भी हलाक कर सकता था। खुद भी उसके अंदर जोर था, जिस तरह समसून के बालों को एक खूंटी के साथ बांध दिया गया, चूंकि वो खुदा का नजीर था, उसके बालों के अंदर कुदरत थी, तो उसने खूंटी से अपने बालों को छुड़ा लिया। तो क्राइस्ट का हेड जोरावर है, एनॉइंटेड है, उसके ऊपर मसा का ताज था, वो कुदरत वाला था, वो सब कुछ उनको दूर कर सकता था, पर वो खामोश रहा ताकि हमारे कांटे, हमारी जमीन के कांटे, हमारे दुख, हमारी सफरिंग उठाई जाए। पौलुस रसूल को इब्लीस का कासिदा के कांटा जब होता है, तो वो इसलिए वो लिखा है कि मेरे फूल जाने के देशा से, यानी गुनाह के सबब से जमीन लानती हुई कांटे उगा रही है। और अगर कोई घमंड करता है, प्राइड में आता है, अगर कोई अपनी जिंदगी के अंदर कोई ऐसा फूल जाना रखता है, तो इब्लीस वहां पर जगह बनाता है। तो पौलुस कहता है कि मेरे फूल जाने के अंदेशा से, यानी अभी घमंड भी नहीं आया, अंदेशा ही था कि इब्लीस आकर उसको कांटे जबोने लगा, यानी सफरिंग के अंदर लाने लगा। तो कांटे जो थॉर्न्स हैं, ये वाजे कर देते हैं कि ये सफरिंग को जाहिर करते हैं, ये वरीज को जाहिर करते हैं। और झाड़ियों में जब बीज डाला जाता है, और क्राइस्ट ने पैराबल दी कि कुछ बीज झाड़ियों में गिरा, यानी झाड़ियां वो जिंदगियां जो फिक्रों वाली होती है, वहां पर कलाम नहीं उग पाता। तो हमारे पास यहां भी बात वाजे हो जाती है कि ये झाड़ियां जो है, ये एंजाइटी है, ये वरीज है। और यिर्मयाह कहता है कांटों में तुखमरेजी ना करो, यानी ऐसी जिंदगियां जो वरीज के अंदर होती हैं, एंजाइटी के अंदर होती हैं, वो खुदा के कलाम को प्रॉपर अपनी जिंदगियों में नहीं ले पाती। तो जब हमारे पास गुड न्यूज है कि वो वरीज, वो सारी एंजाइटी, वो कांटे क्राइस्ट ने अपने सर पर ले लिए हैं, वो ले गया है और हमें अपनी हिकमत, अपनी दनाई, अपनी रिचनेस दे दी है, अपना जोर दे दिया है, तो हम उन वरीज से निकल जाते हैं। तो हमारे पास जो खुशखबरी आती है कि हम पर फजल किया गया है, और हमारे दुख जो है, हमारी दर्द मुसीबतें, सारी वरीज क्राइस्ट खुदा का बेटा ले गया है। इसलिए हम हमेशा खुदा का शुक्र करें। और पतरस के खत के अंदर ये लिखा है कि अपनी सारी फिक्रें उस पर डाल दो, क्योंकि उसे तुम्हारी फिक्र है। और ज़बूर 68 के अंदर भी प्रोफेसी है, हर रोज हमारा बोझ उठाता है। इसलिए जब फिक्रों की कसरत हमारे ऊपर आती है, तो दाऊद कहता है तेरी तसल्ली मेरे दिल को शाद करती है। तो हमारे अंदर खुशी, शादमानी, तसल्ली होनी चाहिए, क्योंकि हमारे कांटे, हमारे दुख, वरीज, ये एंजाइटी सब कुछ मसीह उठा के ले गया है। ज़बूर 22 के मुताबिक तो ये सर हला लाकर उसका तमस्कर उड़ाते, उसे किरमजी चोगा पहनाते, हाथों में सरकंटा देते और उसके ऊपर सर हिलाते। मगर बाइबल मुकद्दस के अंदर ये वाकया अगर हुआ है, तो हमारे कांटे, हमारी लानतें, हमारी गुर्बत जाती रही है, और ये यीशु मसीह के बदौलत हमारी जिंदगी के ऊपर हुआ है। तो क्राइस्ट के जो हेड के ऊपर हम जो क्राउन देखते हैं, वो मसा का ताज, और मसा के ताज के ऊपर क्राउन ऑफ थॉर्न देखते हैं। तो गोया रूल कुदस उस सारी जुल्म को, उस सारे थॉर्न्स को, उस सारी फिक्रों को, हर एंजाइटी को हमारी जिंदगी से दूर कर देता है। तो क्राइस्ट ने शर्मिंदगी की परवाह ना की, बल्कि रूल कुदस के जोर से उनको बर्दाश्त किया, ताकि मुझे आपको जिंदगी, इत्मीनान, तसल्ली दे। इसलिए फिक्रों का हजूम हमारी जिंदगी के अंदर नहीं होना चाहिए। हम खुशी से उसकी इबादत करें, और शादमानी हमेशा हमारी अंदर बसी रहे, क्योंकि शादमानी के तेल से क्राइस्ट को अनॉइंट किया है, और उसी शादमानी के तेल से, होली स्पिरिट से हमें भी अनॉइंट करता है।
اور پھر بائبل مقدس کے اندر کرائسٹ نے جب مصلوب ہوا تو اس کا مرنا، دفن ہونا، جی اٹھنا، تو زندہ ہونے کے اندر عبرانیوں 2 باب کے اندر لکھا ہے جب وہ آسمانوں پر گیا یعنی جی اٹھا. جس طرح ہم عید سعود مناتے ہیں جیسا کہ 18 مئی کو تھی، اور پھر جیسا کہ 28 کو ہولی اسپرٹ کا نزول ہے، تو جس طرح ہولی اسپرٹ نے کرائسٹ کو مردوں میں سے جلایا، لکھا ہے تمہارے فانی بدنوں کو بھی اسی روح کے وسیلہ سے زندہ کرے گا. اور جی اٹھ کر جب کرائسٹ آسمانوں پر گیا، کنگ آف گلوری آسمانوں پر گیا، جس نے کراؤن آف تھورن پہنا، کانٹوں کا تاج پہنا، وہ اب آسمانوں پر جب گیا تو لکھا ہے جلال اور عزت کا تاج اس کو پہنایا گیا، یعنی کراؤن آف گلوری اس کو پہنایا گیا، کراؤن آف آنر اس کو دیا گیا، یعنی جلال عزت اس کو دی گئی. حشمت اس کی ہے، عزت اس کی ہے، جلال اس کا ہے. تو کرائسٹ کے سر کے اوپر ہم بہت سے تاج دیکھتے ہیں. یہ کراؤن آف تھورن تھا تو ہی اس قابل اس نے ہمیں بنا دیا کہ وہ جلال میں داخل ہوا اور ہم اس کے ساتھ جلالی بنائے گئے ہیں. اور لکھا زبور 24 کے اندر اے ابدی دروازے اونچے ہو جاؤ، جلال کا بادشاہ آتا ہے. ارتھ کے اوپر، ہیومینٹی کے اندر اس کے سر کے اوپر کراؤن آف تھورن رکھا گیا، اور جب ڈیوینٹی رکھتا ہوا مردوں میں سے جی اٹھا آسمان پر تو کراؤن آف گلوری اس کے سر پر رکھا گیا. کانٹوں کا تاج اس کی ہیومینٹی کو شو کر رہا ہے، اور جلالی تاج سونے کا جو تاج ہے اس کی ڈیوینٹی کو دیکھ رہے ہیں. تو گویا کرائسٹ ڈیوینٹی ہیومینٹی کے اندر ہم کرائسٹ کی ذات کو جاننے والے بنے. خدا کا بیٹا اس دنیا کے اندر آیا، اس نے ہماری انزائٹی کو، ہماری وریز کو، ہماری غربت کو، ہمارے کانٹوں کو دور کر دیا. اس لیے مسیح نے کہا میرا فضل تیرے لیے کافی ہے، اور وہاں پر ڈیفینیشن کلیئر ہو جاتی ہے. تو پولس کہتا ہے کہ لہٰذا میں تنگی میں، احتیاج میں، دکھوں میں، تکلیفوں میں کبھی بھی پریشان نہیں ہوں گا، کیونکہ جس روز میں کمزور ہوتا ہوں اسی روز برابر ہوتا ہوں. یعنی یہ سفرنگ جو ہماری زندگی کے اندر ہے، یہ کانٹے سفرنگ کو ظاہر کرتے ہیں، غربت کو ظاہر کرتے ہیں، یہ کرائسٹ نے اٹھا لیے ہیں اور ہمیں شادمانی دی ہے، خوشی دی ہے، زور دیا ہے. اور یہ ڈیفینیشن بتاتی ہے کہ جس دن میں کمزور ہوتا ہوں میں زوراور ہوتا ہوں، یعنی کہ میری کمزوریاں، میرے دکھ، میری دردیں، میری انزائٹی، وریز مسیح نے اٹھا لی ہے، اور یہی فضل ہے. تو گویا ہم کراؤن آف گریس کے اندر آگے ہیں جو ہمارے سر کے اوپر رکھ دیا گیا ہے، یہ کراؤن آف تھورن کی وجہ سے. اور عزت و جلال کا تاج اس کے سر پر رکھا، اور بہت سے تاج پہنے وہ سیکنڈ کمنگ میں آنے والا ہے اور پھر دنیا کی عدالت کرے گا. اس کے اوپر میں بات کروں گا. پاس سائمن بلیورز مکاشفہ کی کتاب پہلے باب کے اندر کرائسٹ کے ہیڈ کی بابت لکھا ہے اس کے بال سفید، بلکہ برف کی مانند، اون کی مانند سفید. وہ دوسری آمد میں آنے والا ہے، اور 1000 سالہ بادشاہی میں ہم مسیح کے ساتھ ہوں گے، اور اس دنیا کی وہ عدالت کرے گا، اور عدالت کے تخت کے اوپر وہ بیٹھے گا. کراؤن آف ججمنٹ وہ اپنے سر پر پہنے گا، اور وہ پٹکا جس کے اوپر راست بازی لکھا ہوگا وہ راستی سے انصاف کرے گا. اور جب بائبل مقدس کے اندر ہم جسٹس کی بات کرتے ہیں، انصاف کی بات کرتے ہیں کہ وہ سفید تخت کے اوپر بیٹھ کر عدالت کرے گا، تو گویا یہ سفید وائٹ ہیئر جو کرائسٹ کے ہیں، یہ اس کی بزرگی کو، ہولینس کو ایز جج وہ ہمیں دکھتا ہے مکاشفہ پہلے باب کے اندر. تو آپ دیکھیے کہ ایک وقت میں کرائسٹ کے ہیڈ کے اوپر جب ہم ڈیوینٹی میں ازل سے دیکھتے ہیں تو کلام خدا وہ بادشاہوں کا بادشاہ رولر ہے، پھر مسا کا تاج. اور جب پھر کرائسٹ کی منسٹری دیکھتے ہیں تو حکمت دانائی سے بھرا ہوا اس کا مائنڈ کس طریقے سے اتھارٹی کے اندر، تو وہ خدا کا بیٹا خدمت کر رہا تھا. اور پھر کانٹوں کا تاج اس کے سر کے اوپر رکھا گیا ہے. تو یہ ڈس آنر کرنا ہے، پر وہ تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے. اور یہ ان لوگوں کو تب پتہ چلے گا، پیلاطس، ہیرودیس، ان بادشاہوں کو جب وہ تخت عدالت کے سامنے کھڑے ہوں گے، اور پھر ان کو پتہ چلے گا کہ جس کے سر پہ کانٹوں کا تاج پہنایا گیا تھا، جس کو کوڑے مارے گئے تھے، جس کو مصلوب کیا گیا تھا، ایکچولی وہ تو دنیا کی ساری غربت کو، انزائٹی کو، وریز کو اس نے اٹھایا، گناہوں کو اٹھایا. آدم کی وہ تصویر بن گیا، آدم کی ساری انسانیت کو، گناہوں کو لے کر صلیب پہ مصلوب ہو گیا. وہ کانٹے اس نے اپنے اوپر لے لیے، اس نے تو فضل کر دیا. اور وہ جب سیٹ آف ججمنٹ کے سامنے کھڑے ہوں گے تو وہ یہ کہیں گے ہمیں یہ بتایا نہیں گیا تھا کہ تو کنگ آف کنگ ہے،
تو وہ جج ہے جو ہماری عدالت کرے گا. ہم جب عدالت آ رہے تھے ہمیں تو بتایا نہیں گیا کہ تو خدا کا بیٹا ہے, تو نے اس طرح ظاہر نہیں کیا. پر یسوع مسیح خدا کا بیٹا یہ کہے گا وہ تو میں نے کانٹے دنیا کے اٹھائے تھے, غربت گناہ اٹھایا تھا, اور جو ایمان لے آئے تھے وہ آسمان کے بادشاہ میں جائیں گے, مگر تم عدالت کے اندر, میں تمہاری عدالت کروں گا. تو پہلے باب مکاشفہ کے اندر کرائسٹ کا جب ہم ہیڈ دیکھتے ہیں تو لکھا ہے کہ وہ سفید ہے, وائٹ ہیئر ہے, جیسے ایک جج جو ہے وہ وائٹ وگ پہنتا ہے, تو وائٹ اون کی مانند وہ جسٹس کرے گا, یعنی پاکیزگی میں راستی کے ساتھ انصاف کرے گا. اور پہلے اس کو شمعدان میں دکھایا گیا ہے کہ آدم زاد جس کے بال اون کی مانند ہے, سفید ہے, یعنی وہ ہیڈ جو نظر آ رہا ہے مکاشفہ کے اندر کرائسٹ کا, یہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے, یہ گلوریفائی ہے اور امورٹل ہیڈ ہے. اور جب ہم سفید بالوں کی بات کرتے ہیں تو کلیسیا کی وہ عدالت کرتا ہے. اگر کلیسیا میں کوئی گناہ پایا جاتا ہے تو وہ ان کو آ کر دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ بات تم میں پائی جاتی ہے, اس گناہ کو دور کر دے تو میں تیرے چراغ کو وہاں سے ہٹا دوں گا. تو گویا وہ کلیسیا کی بھی ججمنٹ کرتا ہے اور دنیا کی بھی ججمنٹ کرتا ہے جو گناہ میں باز نہیں آتے ملکوں کے اندر, ریاستوں کے اندر. اور پھر ابدی عدالت کی جب بات کی جاتی ہے تو وہ وائٹ تھرون کے اوپر بیٹھے گا اور عدالت کرے گا. جنہوں نے مسیح کو قبول نہیں کیا وہ سب حاضر کیے جائیں گے. تو گویا یہ وائٹ جو ہیئر ہے ہم کہیں گے کراؤن آف جسٹس, وہ پہنے ہوا عدالت کرے گا. تو کرائسٹ کے ساتھ پر کتنے ہم تاج دیکھتے ہیں. تو گویا جب وہ گدھے کے اوپر بیٹھ کر آ رہا ہے اور لوگوں نے کہا یہ داؤد کی بادشاہی آ رہی ہے اور یہ پروفیسی لکھی تھی, اے بن صہیون شادمان ہو, دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے, وہ گدھے پہ سوار ہے. تو پہلے تو وہ ہیومینٹی کے اندر آیا اور گدھے کے اوپر, اب ڈیوینٹی رکھتا ہوا اب سیکنڈ کمنگ میں وائٹ ہارس کے اوپر آئے گا دو باتوں کے لیے. ایک تو ہر مجدون میں ان تمام لوگوں کی عدالت کرے گا, بادشاہوں کی جو مسیح کو قبول نہیں کرتے, اور دوسرا وہ اپنی دلہن کو, کلیسیا کو, برا کی بیوی کو, یعنی اپنی دلہن کو, کلیسیا کو لینے کے لیے آ رہا ہے اور وائٹ ہارس کے اوپر بیٹھا ہوگا اور بہت سے تاج اس کے سر پہ ہوں گے. اب بہت سے تاج کا مطلب یہی ہے کہ ازل سے لے کے اب تک جو ایونٹ دنیا کے اندر ہوئے ہیں کرائسٹ کے ہیڈ کے اوپر تاج لکھے جا سکتے ہیں. پھر کراؤن آف انوائنٹنگ, پھر میرے لیے اس نے کراؤن آف تھورن پہنا ہے, میرے لیے اس کو عزت اور جلال کے اندر وہ گیا ہے اس لیے کہ وہ مر کر زندہ ہوا ہے. اس کے سر کے اوپر پھر راست بازی کا تاج, پھر پاکیزگی کا تاج, جیسے کہ پالوس کہتا ہے کہ مجھے وہ راست بازی کا تاج ملے گا. تو کرائسٹ کی ذات تو خود رائچس ہے, تو وہ ہر طرح کا تاج اس نے پہنا ہوا ہے جس میں مجھے آپ کو بھی داخل کر دیا ہے. یعنی وہ فتح مندی کے ساتھ آ رہا ہے, یعنی اس کے سامنے کوئی دشمن نہیں ٹھہر سکتا. اور یہ سائے کی کتاب میں لکھا ہے کہ اس نے تنہا انگور ہوز میں روندے, یعنی مخالف مسیح اس کی کفتوں کو, اتحادیوں کو ہر مجدون میں روندے گا. تو لکھا ہے کہ وہاں پر یسایہ میں لکھا ہے کہ وہ نجات کا خود پہنے ہوئے. تو نجات رائچسنس کو ظاہر کرتی ہے. تو مجھے آپ کو تو رائچسنس مسیح کے کلام اور خون سے ہمیں ملی ہے, ایمان لائے ہیں, وہ تو ہے ہی راست. تو گویا اس کا خود, اس کا ہیلمٹ, وہ کراؤن وہ پہنے ہوئے ہے جو دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے آ رہا ہے, وہ اسپرچل گریٹ وار لڑنے کو آ رہا ہے. مجھے آپ کو بھی وہ نجات کے خود کو پہننے کی بابت ہولی اسپرٹ تعلیم دیتا ہے. پر جب سیکنڈ کمنگ میں آ رہا ہے تو لڑائی لڑنے کے لیے, ابلیس کی کفتوں کو ہلاک کرنے کے لیے وائٹ ہارس کے اوپر آئے گا اور اس نے وہ فتح مندی کے تاج پہنے ہوں گے اور اس کی پوشاک اور ران پہ یہ نام لکھا ہوگا خداوند کا خداوند, بادشاہوں کا بادشاہ. یعنی ہیڈ کا مطلب رولر میں آتا ہے, تو ایک ہی رولر ہے, وہ کنگ آف کنگز, کرائسٹ خدا کا بیٹا, کنگ آف گلوری ہے, عزت اور جلال کا تاج اسے دیا گیا. ہیومینٹی کے اندر کانٹوں کا تاج اس کے سر پہ رکھا گیا, ڈیوینٹی کے اندر وہ عزت اور جلال کا تاج رکھتا ہے اور بہت سے تاجوں کے ساتھ یعنی فتح کے ساتھ آ رہا ہے, اپنی دلہن کلیسیا کو لینے کے لیے آ رہا ہے. تو یہ شادمانی میرے اور آپ کے اندر کلیسیا میں پائی جاتی ہے, اس لیے ہمیں ہمیشہ شادمان ہونا ہے
کہ کرائسٹ ہمارا ہیڈ ہے. اس لیے ہم اصلاح کے طور پر ایک تو ہیڈ کا مطلب رولر کے معنی کے اندر آتا ہے اور اتھارٹی کے معنی کے اندر, اختیار کے معنی کے اندر آتا ہے. ہماری یعنی وہ کلیسیا کا ہیڈ ہے, میری آپ کی زندگی کے اندر ہیڈ ہے, اور کلیسیا اس کا بدن ہے جس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. جی ناظرین, اپنے پہلے کوشچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامران سے حاصل کیا. اب ہم اپنے دوسرے اور آخری کوشچن کی جانب بڑھیں گے. علم مسیح میں مسیح کلیسیا کا سر ہے, اس اصلاح کے بارے میں تعلیم دیں, اور کلیسیا مسیح جو سر ہے کے ساتھ اپنے آپ کو کیسے دکھائے. پاسٹر سائمن, بلیورز ڈیوینٹی کے اندر, وہ ہیڈ کے معنی کے اندر کلام خدا اور لکھا الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے. اور جب ہم کلیسیا کی بات کریں گے تو کلیسیا مسیح کا بدن ہے اور وہ ہمارا ہیڈ ہے. جس طرح ایک جسمانی انسان اس کے بدن کا ہیڈ اپر حصہ ہیڈ میں ہوتا ہے اور وہ اتھارٹی کے اندر ہوتا ہے, اور ہیڈ کا مطلب جو رول کرنا ہے, مین فنکشن کرنا ہے, اور کسی لیڈر کو, رولر کو ہم ہیڈ کے اندر لیتے ہیں اور اتھارٹی کے اندر لیتے ہیں. تو گویا جب کلیسیا کی بات آتی ہے تو پالوس رسول افسیوں کے خط کے اندر لکھتا ہے, کلسیوں کے خط کے اندر لکھتا ہے, یسوع مسیح خدا کا بیٹا, وہی بدن کا بچانے والا جو مردوں میں سے جی اٹھا اور ہر بات میں اس کا اول درجہ یعنی فرسٹ بورن, جو ازل سے ذبح کیا ہوا بڑا, ازل سے کلام خدا, خدا کا بیٹا, وہ کلیسیا کو دے دیا گیا ہے. اور جب کلیسیا کو دے دیا گیا ہے تو ہیڈ کے طور پر, جس طرح ایک بدن کا ہیڈ ہوتا ہے جس کے اوپر بات کی گئی, اور کرائسٹ کے پرسنل باڈی کے حوالے سے اور اس کے پرسنل ہیڈ کے حوالہ سے کہ اس کے اوپر کانٹوں کا تاج رکھا گیا اور عزت و جلال کا تاج اسے دیا, بہت سے تاجوں کے ساتھ آئے گا. اور ڈیوینٹی کے اندر ازل سے کلام خدا, وہ کلام کا جو اختیار اس کے پاس ہے, حکمت دانائی سے مالا مال, تو لڑنے کے لیے آ رہا ہے, مخالف مسیح اور اس کی اتحادی فوجوں کو ہلاک کرے گا. تو ایک تو یہ سلسلہ مسیح کی جو ذات ہے اس کا ہیڈ جو ہمارے لیے اس نے دکھ اٹھائے, ہیومینٹی کے اندر تو ڈیوینٹی کے اندر عزت اور جلال کا تاج اسے پہنایا گیا. تو اس جلال کے ساتھ جب آ رہا ہے کلیسیا کو لینے کے لیے, تو اب اس کے اندر یہ ٹرم اصلاح دے دی گئی ہے کہ جو کلیسیا ہے, جو مختلف دنیا سے خون خریدے گئے لوگ ہیں, اس سب کلیسیا کا باڈی کا ہیڈ کرائسٹ خدا کا بیٹا ہے. تو کرائسٹ ہیڈ کے طور پر ہے اور باقی بلیور دنیا کے اندر کلیسیا چرچ باڈی ہے. تو گویا جب ہم بدن کے اندر ہیڈ جو اپر حصہ ہے اور باڈی جو لوئر حصہ ہے, تو ہم جب اپر میں باڈی کو لیتے ہیں تو اسی طرح اب کلیسیا کا جو مین ہیڈ ہے وہ خدا کا بیٹا, وہ رولر ہے. لکھا ہے اسے سردار بنا کر, رولر بنا کر کلیسیا کو دے دیا گیا ہے. یعنی ہیومینٹی رکھنے والا, ڈیوینٹی رکھنے والا, یعنی خدا کا بیٹا جب ازل میں ہے تو ڈیوینٹی رکھتا ہے, جب ہیومینٹی کے اندر آ گیا اب جو ہمارے اوپر ہیڈ ہے یہ ڈیوینٹی بھی رکھتا ہے, ہیومینٹی بھی رکھتا ہے, یعنی مردوں میں سے جی اٹھا ہے اور انسان جو جسم کے اندر ہے اس کا ہیڈ بنا ہے. یعنی اسی طرح ہیومینٹی کے اندر وہ ہیڈ ہے, پر یہ اب یہ کلیسیا کا ہیڈ ہے, رولر ہے, بادشاہوں کا بادشاہ ہے. سارا اختیار جو مسیح کی ذات میں, کیونکہ لکھا الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے, وہ سب چیزوں کا معمور کرنے والا ہے, ساری کائنات پہ اختیار رکھتا ہے, وہ کلیسیا کو دے دیا گیا ہے. اور آج کلیسیا میں پاسٹر سائمن, میں, آپ بلیورز ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا, ہم اس کے ہیڈ, اس ہیڈ کے نیچے ہیں, اس ہیڈ کے انڈر ہیں, وہ ہمارا ہیڈ ہے اور ہمیں اس کے ہر حکم کو اوبے کرنا ہے, وہ ہمیں پرورش دیتا ہے. اس لیے پالوس رسول چوتھے باب کے اندر لکھا ہے کہ ہمیں محبت کے ساتھ ہر پارٹ جو ہے, ہر عضو یعنی ہر ممبر گٹھ کر, جڑ کر محبت کے ساتھ اس قوت کی تاثیر کے مطابق اس سر کے ساتھ پیوستہ ہو کر بڑھتے جائیں, بدن ترقی کرے. تو گویا ہیڈ کے ساتھ جڑے رہیں گے تو بدن ترقی کرے گا کلیسیا میں, اور کلیسیا میں شرکت, کلیسیا میں ہماری اہمیت, ہماری حیثیت کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کرائسٹ جو ہیڈ ہے, رولر ہے, بادشاہوں کا بادشاہ ہے, سردار ہے, وہ ہمیں دے دیا گیا, خدا کا بیٹا, الوہیت اس کے اندر ہے, ڈیٹی اس کے اندر ہے, وہ خدا ہے, وہ کلیسیا کا ہسبینڈ ہے, کلیسیا کا معمور کرنے والا ہے, کلیسیا کا لیڈر ہے, کلیسیا کا رولر ہے. اس لیے ہمیں کلیسیا میں رہ کر اس کی ورشپ کرنی ہے
اور اس ساری حکمت سے, سارے خرد سے, ساری دنائی سے, ساری ریچنس سے, ساری گلوری سے, ہر اختیار سے میں واقف ہو جانا چاہیے, تاکہ کلیسیا اس دنیا کے اندر بدن میں رہتی ہوئی اس ہیڈ کو دکھانے والے بنے, یعنی مسیح کو جو ہمارا رولر ہے اور جو کلیسیا میں فیلوشپ کرتے ہیں وہ ہیڈ مانتے ہیں, وہ اپنا سر مانتے ہیں. جس طرح ایک بیوی اپنے ہسبینڈ کو ہیڈ مانتی ہے, اسی طرح کلیسیا جو کرائسٹ کو اپنا ہیڈ مانتی ہے اس کے ساتھ چلتی ہے, اور ایک بدن میں ہیڈ دونوں مل کر چل کر بدن ترقی کرتا ہے, اور کلیسیا کے اندر وہ شادمان رہتے ہیں, پرورش پاتے ہیں. اس کلیسیا کو لینے کے لیے مسیح آ رہا ہے, اس لیے اب ہمارے سر کے اوپر کانٹے نہیں ہیں, ہماری زندگی کے اندر دکھ نہیں ہے, سفرنگ نہیں ہے, کیونکہ زمین کے کانٹے, ساری غربت کرائسٹ نے اپنے سر کے اوپر لے لی. ہماری انزائٹی, ہماری وریز, ہماری خطائیں, ہمارے غم اس نے اپنے اوپر لے لیے ہیں, اور اس نے اپنی جان قربان کر کے ڈیوینٹی کے اندر پھر عزت اور جلال کا تاج اسے پہنایا گیا ہے, وہ ہمیں دے دیا گیا ہے. وہ ہیڈ ہماری زندگیوں کے اوپر ہے, تو ہماری زندگیوں میں اب پستی نہیں ہے, وریز نہیں ہے, انزائٹی نہیں ہے, کیونکہ وہ کرائسٹ نے اٹھا لی ہے. اب عزت اور جلال کا تاج اس کے سر پر ہے, گویا ہمارے سر کے اوپر, یعنی ہمارا سر مسیح ہے, اور ہمیں وہ عزت دے دی گئی ہے. اس لیے ہم کلیسیوں کے اندر فیلوشپ کریں, اور سوال کے مطابق کلیسیا اب کیسے دکھائے اس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. بلیورز مسیح کے ساتھ مل کر 1000 سالہ بادشاہی کریں گے, پھر اب تک اس کے ساتھ رہیں گے, مگر یہ جو پیریڈ اب جا رہا ہے وہ آسمان پر باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھا ہماری شفاعت کرتا ہے اور شمعدان میں پھرتا ہے. تو کلیسیا اسی طرح اپنے ہیڈ کو پہچانتی جائے کہ وہ سب چیزوں کا معمور کرنے والا ہے. حکومتیں, ریاستیں, قدرتیں سب کلام خدا مسیح خدا کے بیٹے کے وسیلے سے پیدا ہوئی. وہ مر گیا, مردوں میں سے جی اٹھا, ڈیوینٹی رکھتا ہیومینٹی کے اندر. اس نے کانٹوں کا تاج پہنا, ڈیوینٹی رکھتا ہوا مردوں میں سے جی اٹھا, ازل سے خدا کا بیٹا بنائے, عالم سے رولر, بادشاہوں کا بادشاہ. جب آئے گا تو یہی نام لکھا ہوا ہوگا, بادشاہوں کا بادشاہ, خداوندوں کا خدا. تو کلیسیا کس طرح اس کو اب اپنا ہیڈ مانتی ہوئی اس کے تابع رہے اور خدا کی بندگی ورشپ کرتی چلی جائے. اور جب ہمیں ورشپ کرنا ہے تو اسی طرح پھر رزلٹ دینا ہے کہ کرائسٹ کا جو ہیڈ ہے وہ انوائنٹڈ تھا, کرائسٹ کا ہیڈ اب گلوریفائیڈ ہے, امارٹل ہے, اور وہ ساری قدرت معمور کرنے والا کلیسیا کو, تو وہ معموری ہماری زندگیوں میں آئے. جس طرح یوحنا پہلے باب میں لکھا, ہم نے اس کی معموری میں سے پایا, یعنی فضل پر فضل. تو گریس ہماری زندگی سے دکھے, ہم اپنی لائف میں دکھانے والے بنے کہ جو ایبلٹی, جو برین مسیح کا ہیڈ ہے. اور پھر ہم پاسٹر سائمن ہیڈ اور ہارٹ کو ہم ایک ہی لیتے ہیں. جب لکھا خدا دلوں گردوں کا جاننے والا ہے, یعنی ہارٹ مائنڈ, یہ ٹرم کٹھی بولی جاتی ہے. تو جب سر پہ کانٹوں کا تاج پہنا گیا تو گویا ہارٹ کے اوپر, یعنی اس کا دل بھی ہماری ورز کو اس نے اپنے دل میں لے لیا. تو کانٹوں کا تاج اس کے سر پر, یعنی اس کے دل کے اوپر. تو اسی لیے زبور 22 کے اندر لکھا ہے کہ اس کا دل موم کی طرح پگھل گیا, پانی کی طرح بہہ گیا. تو گویا اس نے ہمارے غم, ہماری دردیں, تکلیفیں, ورز سب کچھ اٹھا لی ہے. اب ہمیں رفاقت دینا چاہتا ہے, ہمیں زندگی دینا چاہتا ہے, کلیسیا میں وزٹ کرتا ہے. اس لیے نیم گرم لوگ کلیسیا میں ریگولر ہوں, اپنی فیلوشپ ٹھیک کریں, ورشپ کریں, کلام سنیں اور بدن ترقی کرے, کیونکہ ہیڈ مسیح ہے. جب مسیح ہے جو مردوں میں سے جی اٹھا, جس نے کانٹے اٹھائے ہیں, تو پھر کیوں کلیسیا فکر نہ کرے اپنی کہ اب ہم جلال میں داخل ہو چکے ہیں, پھر کانٹے ہماری زندگی میں ہو, پھر مایوسیاں ہماری زندگی میں ہو, پھر تکلیفیں ہماری زندگی کے اندر ہو. اس کا مطلب ہے مسیح کو پہچان نہیں رہے. وہ تو کانٹوں کے تاج والے کو پہچاننا ضروری ہے کہ ہماری ورز, ہماری انزائٹی, ہماری پاورٹی جاتی رہی ہے, اور اس پر ایمان لا کے جب ورشپ کریں گے تو یہ بندھن ٹوٹ جاتے ہیں. اور کلیسیا میں جو فیلوشپ روح سچائی سے کرتا ہے, ورشپ کرتا ہے, دل سے گاتا ہے, دل سے خدا کی حضوری میں آتا ہے, وہ برکت پاتا ہے. وہ روح قدس سے معمور ہو کر روز بروز اس کی فیلوشپ میں, روز بروز بدن میں ترقی کرتا چلا جاتا ہے. اور لدوکیا کہ کلیسیا کو پاسٹر سائمن بلیورز یہ کہا گیا کہ میں دروازہ پہ کھڑا ہوا کھٹکھٹاتا ہوں, اور غزل و غزلات میں
सुलेमान शलोमाइट को कहता है कि मैं दरवाजा पर खड़ा खटखटाता हूं और मेरा सर रात की शबनम की बूंदों से तर है, यानी वो वेट कर रहा है। अब क्राइस्ट का हेड जो है, जिसने कांटों का ताज पहना, जो इज्जत और जलाल के अंदर हमारी फिर फिक्र करता है, हमारा वेट करता है कि हम उसके साथ फेलोशिप करें। और इस टर्म में समझाया गया है कि जैसे वो वेट कर रहा है और रात की शबनम उसके सर पे पड़ रही है, यानी को कोई शख्स डोर से बाहर खड़ा हो और शबनम उसके ऊपर पड़ी हो, तो ये हमें घास के ऊपर मिलता है, क्योंकि घास के ऊपर शबनम दिखती है कि मेरा सर रात की शबनम की बूंदों से तर है, यानी दरवाजा खोल दे, मैं रिफाकत देना चाहता हूं, मैंने तेरे कांटे ले लिए हैं, तेरी गुर्बत ले ली है, तेरी एंजाइटी ले ली है, तेरी वरीज ले ली है, तेरे गुनाह उठा लिए हैं, तुझे जिंदगी दे दी है, मैं तुझे फेलोशिप देना चाहता हूं, तुम्हें जिंदगी देना चाहता हूं। तो पर जो नहीं दरवाजा खोलते वो रिफाकत से दूर रह जाते। इसीलिए कलीसिया में वो लोग दूर है जो क्राइस्ट के हेड को नहीं समझते, क्राइस्ट के थॉर्न कांटों वाले ताज को नहीं समझते, क्राइस्ट के अनॉइंटेड जो मसा के ताज को नहीं समझते, क्राइस्ट के क्राउन ऑफ ग्लोरी को नहीं समझते, क्राउन ऑफ ऑनर को नहीं समझते, बहुत से ताजों को, फतह को, दुल्हा के ताज को नहीं समझते, वो इस हेड को नहीं समझते जो रात की बूंदों से भरा हुआ है, यानी वेट करता है। वो चाहता है मैं फेलोशिप दूं ताकि फेलोशिप पाकर हमारे साथ खाना खाए, यानी हमें रिफाकत दे, जिंदगी दे। इसलिए कलीसियाओं के अंदर फेलोशिप करना बहुत जरूरी है और उसकी खिदमत करे, कलीसियाओं के अंदर जान मार दे, जिस तरह मसीह यीशु ने खिदमत की। इसी तरह वाइस की किताब में लिखा है, तेरा सर चकनाहट से खाली ना रहे, यानी हम एनॉइंटेड हो, सेवन स्पिरिट एनॉइंटिंग हो, रूह से मामूर होकर हम साबित कर दे कि खुदा के लिपालिक फर्जंद है। और अकुला पर सिला की तरह उनके हवाला से रोमियो के खात में लिखा है, उन दोनों ने अपने बिजनेस से और खिदमत भी करते और अपने रुपए पैसे से और खिदमत से गवाही से लिखा है, कलीसियाओं के लिए उन्होंने अपना सर दे रखा था। हम इसी तरह जिस तरह क्राइस्ट ने हमारे दुख अपने सर पे उठाए, हम भी अपने आप को पेश करें, अपने सर को अकुला परसिला की तरह, पलूस की तरह, पतरस की तरह, रसूलों की तरह। और मैं आप जो खिदमत कर रहे हैं, कलीसिया के अंदर जो खिदमत कर रहे हैं, वह शिप पर है। हर फैमिली ईमानदार खुदा उनकी खिदमत करे और उसकी खिदमत के लिए सर दे दे। और हमारा सर तो एनॉइंटेड है, क्राइस्ट खुदा का बेटा जलाली है, वो मामूर करने वाला है, वो हमें मामूर करता है और हमारे जख्म, दुख, दर्द, तकलीफें, हमारे कांटे उठाकर हमें इज्जत और जलाल दे दिया है। पास्टर साइमन बिलीवर्स क्रिस्टोलॉजी की तालीम को समझता हुआ, क्राइस्ट हेड की तालीम को जानता हुआ, टीओजी चैनल के ऊपर रिजॉइसिंग टाइम में दाऊद की इस आयत के साथ, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की स्टिचिंग जो कि क्राइस्ट हेड के हवाला से थी, आपने गहरे में मुकाशफाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कारमन से हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे, और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कारमन डिवाइन विजडम के हवाला से न्यू सीरीज को दे रहे हैं, जिससे लोग बरकत को पा रहे हैं। आप भी और दूसरों को भी लाएं। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है, जिसमें रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कारमन हिजकिय्याह की किताब के हवाला से टीचिंग दे रहे हैं, जिसमें दूसरे खादम भी दूसरी कलीसियाओं से ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। अगले जुम्मा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे, जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और भेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल, गॉड ब्लेस पाकिस्तान, आमीन।